पूनम की उम्र अभी 17 की दहलीज पर थी। चमकती हुई आंखें, गंदुमी रंगत और बाल जैसे रात का अंधेरा। गांव में हर मर्द इस पर नजर रखता, लेकिन सब जानते थे कि साधु की नजर जिस पर पड़ जाए वो कभी बच नहीं पाता। वो साधु जो दिन में धूनी रमता और रात को चांदनी में जिन्नात से बातें करता। कहते हैं कि वो कनवारियों के बदन से ताकत लेता था और उनकी रूहों को अपने कटोरे में कैद रखता। एक रात जब पूरा गांव सो रहा था, पूनम नींद में चली गई। लेकिन वो नींद न थी, कोई इसे आवाज दे रहा था, जैसे कोई बहुत पुराना, बहुत ताकतवर वजूद इसे पुकार रहा हो। वो उठकर दरवाजे से बाहर निकली। पीर नंगे, जुल्फें बिखरी हुई, बदन नीम जागा, जैसे चांदनी ने खुद इसे अपने अंदर समो लिया हो। वो कुनवे तक पहुंची जहां साधु पहले से खड़ा था, सुर्ख आंखें और चेहरे पर ऐसी हंसी जैसे वो सदियों से इसी लम्हे का इंतजार कर रहा हो। तो आखिर ताव आ ही गई। साधु की आवाज में आग, बर्फ और शहद का इम्तिजाज था। पूनम की आंखें बंद हो गईं, जैसे किसी जादू में जकड़ ली गई हो। साया जैसे इसके गिर्द लिपटने लगा और फिर कुनवे से एक चीख, अल्फाबेर, जो किसी इंसान की ना थी और ना ही किसी जिन की। साधु आहिस्ता आहिस्ता पूनम के गर्द चक्कर काट रहा था, जैसे शिकारी अपने शिकार का जायजा लेता है। इसके चेहरे पर वहशियाना मुस्कुराहट थी और आंखों में ऐसी लालच जैसे वो इसके गोश्त में छपी रूह देख रहा हो। पूनम की पलकें झुकी हुई थीं, लेकिन बदन जैसे किसी नादीदा जंजीर में जकड़ा हुआ था। हवा में अजीब सी महक फैलने लगी, चंपा और चीतल के गोश्त की मिली जली खुशबू, जिससे माहौल और भी खुमार आलूद हो गया। साधु ने अपना हाथ उसकी जुल्फों में डाला और आहिस्ता से कहा, तुम्हारी मासूमियत मुझे जिंदा रखेगी पूनम। अचानक कुनवे के अंदर से सरसराहट सुनाई दी, जैसे पानी के अंदर कुछ सांस ले रहा हो, कुछ जिंदा, कुछ भूखा। साधु ने आंखें बंद की और मंत्र पढ़ना शुरू किया। इसके इर्द गिर्द हुआ गर्दिश करने लगी और पूनम का बदन कांपने लगा। लेकिन वो डरी नहीं। इसके होंठ होले होले कांपे, जैसे वो कुछ कहना चाहती हो। शायद वो खुद चाहती हो कि ये सब रुक ना जाए। मुझे कुछ हो रहा है। पूनम की आवाज मध्यम थी, लेकिन इसमें एक अनोखी सरगोशी छपी थी, जैसे कोई गहरा राज जाग रहा हो। साधु ने एक झटके से अपनी आंखें खोलीं। तो ताव वही है जिसका इंतजार सदियों से था। पूनम के बदन पर रोशनी की एक लकीर सी फैल गई, जैसे चांदनी इसकी रगों में दौड़ गई हो। और फिर कुनवे के अंदर से एक औरत की आवाज गूंजी, साधु, ये वही है जो हमें नजात दे सकती है। हमें खत्म। पूनम का बदन अब हल्का हल्का चमक रहा था, जैसे चांद की रोशनी इसकी जिल्द से निकल रही हो। वो अब भी साधु के सामने साकित खड़ी थी, मगर आंखों में नींद नहीं, आग थी। साधु के होंठों पर एक और मुस्कुराहट फैल गई। ये वो मुस्कुराहट न थी जो शिकार से पहले आती है, बल्कि वो जब शिकारी खुद शिकार बनने लगे। तुम्हारे अंदर कुछ जाग रहा है पूनम। तुम सिर्फ इंसान नहीं हो। पूनम के लब होले होले खिले, जैसे कोई सदियों पुराना मंत्र खुद बखुद उसकी जुबान से निकलने को हो। अचानक फिजा में दरख्तों के पत्ते साईं साईं करने लगे, कुनवे से भाप उठने लगी और पानी में एक औरत का चेहरा उभरा, सफेद आंखों वाली, काली जाल्फोहे वाली, और चेहरा बिल्कुल पूनम जैसा। साधु के चेहरे पर हवाइयां अलिफाड़ गईं। इसने पीछे हटते हुए कहा, नहीं, ये नहीं हो सकता। तुम वही हो जिसे मैंने 300 साल पहले इस कुनवे में दफन किया था। पूनम का बदन अब हल्के नीले नूर में लिपटा हुआ था और उसकी आवाज में सर्दी, सरगोशी और जलजला यकजा हो चुके थे। मैं वही हूं साधु, तुमने जिसकी रूह कैद की। लेकिन बदन नया है, जुनून पुराना। कुनवे से शोले लपकने लगे और पूनम आहिस्ता आहिस्ता हुआ में बुलंद होने लगी। साधु की आंखों में अब लालच नहीं, खौफ था। ये जिस्म ना तेरा है ना मेरा, अब फैसला खून से होगा। अचानक हर तरफ अंधेरा छा गया और एक फलक शिगाफ चीख फिजा को चीरती हुई गूंजी। हुआ जैसे रुक चुकी थी। दरख्तों के पत्ते साकित थे, जैसे कुदरत खुद इस लम्हे को सांस रोके देख रही हो। पूनम अब फिजा में मुअल्लक थी, इसकी आंखों में चमक नहीं। एक धमाका छुपा हुआ था।
साधु ने अपने गिले से तुलसी की माला उतारी और जोर से जमीन पर मार कर मंतर पड़ा। ए कदीम आग की देवी, मेरी ताकत लूटा दे, ये बदन मुझे दे दे। पूनम की आंखें चुंधिया गईं, इसके जिस्म पर सुनहरी निशान उभरने लगे जैसे किसी कदीम ज़बान का कतबा हो। कुनवे से एक धमाके के साथ पानी उबल पड़ा और जमीन हिलने लगी। साधु के बदन से धुआं उठा, इसके जिस्म पर खाशों जैसे निशान निकल आए जैसे इसकी ताकत वापस लूट रही हो, आछैनी जा रही हो। पूनम अब बोली नहीं, बल्कि इसकी आवाज जैसे हर तरफ गूंजने लगी। ताव ने मेरे गोश्त से अपनी जवानी खरीदी थी, अब मैं तेरे जिस्म से अपनी आज़ादी खरीदूंगी। साधु चीखने लगा, इसके हाथों से खून बहने लगा, लेकिन वो हंसा, एक भयानक हंसी। मैं मर भी गया तो तुम्हें इस कुनवे से बाहर नहीं निकलने दूंगा, तुम हमेशा मेरी कैद रहोगी। इसी लम्हे पूनम के इर्द गिर्द रोशनी की दीवार बन गई, जैसे किसी और जहान का दरवाजा खिल रहा हो। इसका बदन जमीन पर वापस आने लगा, लेकिन वो अब पूनम न थी, वो किसी और में बदल चुकी थी। एक आवाज आई, बहुत दूर से, माँ, वो जाग गई है। अंधेरा अब और गहरा हो चुका था, लेकिन वो आम रात का अंधेरा नहीं था। ये वो अंधेरा था जो सिर्फ तब उतरता है जब किसी दूसरी दुनिया का दरवाजा खिलता है। पूनम जमीन पर आहिस्ता से उतरी, मगर अब वो मासूम नाजुक लड़की ना रही। इसके वजूद से रोशनी नहीं, दहकते हुए शोले निकल रहे थे। इसकी आंखें सारुख नहीं, सियाह हो चुकी थीं। इनमें इतनी गहराई थी जैसे कोई सदियों पुरानी कब्र हो जिसमें चीखें अभी तक कैद हों। साधु जो कभी रूहों का मालिक था, अब एक कांपता हुआ बूढ़ा दिखाई दे रहा था। वो जमीन पर घुटनों के बिल गिर गया और अपनी राख से लिपट गया। ये मैंने नहीं चाहा था, मैं तो सिर्फ अमर होना चाहता था। पूनम की आवाज अब औरत की नहीं रही थी, वो जैसे 100 रूहों की आवाज में बोल रही थी। और हम सब सिर्फ जीना चाहते थे। इसने हाथ उठाया तो कुनवे से सुर्ख रंग का पानी निकलने लगा, जैसे खून। जैसे वो सब लड़कियां जो कभी इसके जिस्म का ईंधन बने, अब एक एक बूंद की शक्ल में बाहर आ रही थीं। हवा में भारी सरगोशियां फैलने लगें, दरख्तों से औरतों के रोने की आवाजें आने लगें। हर समत आजाद रूहें नाचने लगें। और फिर पूनम ने साधु की तरफ देखा, सिर्फ एक नजर, और वो जलने लगा बगैर आग के। तूने जिस्म लिए थे, अब रूहें तुझे खाएंगी। साधु ने आखिरी बार चीख कर कहा, पूनम, मुझे मुआफ कर दो। पूनम खामोश रही, सिर्फ एक आंसू उसकी सियाह आंख से निकला और जमीन में जज्ब हो गया। इसी लम्हे कुनवे में जलजला सा आया, जैसे वो अपने राजों को हमेशा के लिए बंद कर रहा हो। कुनवे के गिर्द खामोशी छा गई थी, न कोई सरगोशी, न हुआ, न साया। साधु का वजूद राख बन चुका था और पूनम खामोश खड़ी थी, जैसे वक्त थम गया हो। इसके जिस्म पर जली हुई रूहों के नक्श उभार बन चुके थे, जैसे कोई मुकद्दस नक्श शायद। लानत। चांदनी इसके जिस्म पर पड़ी तो वो चमकी नहीं, सारुख हुई। पूनम ने कुनवे की तरफ आखिरी बार देखा, फिर आहिस्ता कदमों से जंगल की तरफ चलने लगी। रास्ते में हर दरख्त, हर पता जैसे इसे पहचानता हो, झक जाता, कांप जाता। गांव के बाहर एक छोटा बच्चा श्याम नीम अंधेरे में इसे देख रहा था। वो रोज इस रास्ते से लकड़ियां लेने आता था, लेकिन आज कुछ मुख्तलिफ था। पूनम ने अचानक सर घुमाकर इस बच्चे की तरफ देखा। क्या तुम मुझे देख सकते हो? श्याम डर गया, लेकिन कुछ बोला नहीं। पूनम उसके करीब आई। इसके चेहरे पर ना मुस्कुराहट थी, ना गुस्सा, सिर्फ एक गहरी वीरानी। तुम्हारी आंखों में वही खौफ है जो कभी मेरी आंखों में था। श्याम कांपने लगा, मगर उसके होंठों पर एक सवाल आ गया। आप देवी हो? आचड़ेल? पूनम के होंठ हिले और वो पहली बार हंस पड़ी, एक हंसी जो दर्द, ताकत और पागलपन का मिलाप थी। मैं वो हूं जो बनाई गई थी, और अब वो बन गई हूं जो कोई रोक नहीं सकता। इसी लम्हे आसमान पर बादल गिरजे और दूर किसी पुरानी हवेली के दरवाजे खुद बखुद खिल गए, जैसे पूनम के लिए नई राह बनाई जा रही हो।
اور پھر وہ چل پڑی وہاں جہاں ایک اور سادھو رہتا تھا۔ صبح کا سورج ابھی نکلا ہی تھا جب گاؤں سے کچھ میل دور پہاڑیوں کے بیچ ایک پرانی سنسان حویلی کا دروازہ خود بخود کھلا۔ دروازے پر بیٹھا کوا چیخ مار کر آڑا اور فضا میں ایک جھٹکا سا محسوس ہوا۔ اندر ایک نوجوان تانترک آچاریہ رودر اپنی آنکھیں بند کیے دھونی جلا رہا تھا۔ وہ عام سادھو نہیں تھا، وہ روحوں کے راستوں کو سمجھنے والا تھا، اور اس نے پونم کی واپسی کو خواب میں دیکھ لیا تھا۔ اچانک اس کے سامنے رکھے کالے پانی والے کٹورے میں لہریں اٹھنے لگیں، اور پونم کا چہرہ ابھرا، جلتی آنکھیں، راکھ زدہ زلفیں، اور پس منظر میں بھاگتی روحیں۔ رودر نے آنکھیں کھول کر کہا، تو وہی ہے جس کے اندر دیوی بھی قید ہے اور دینی بھی۔ دوسری طرف پونم جنگل کے درمیان چل رہی تھی، اس کا بدن اب نرم نہیں لیکن نظر ہٹتی نہیں تھی۔ ہر درخت کے پیچھے کوئی سایہ چھپ جاتا، ہر ہوا کی لہر میں کوئی سرگوشی ہوتی۔ پھر وہ اس حویلی کے گیٹ پر پہنچی، اور دروازہ خود بخود کھل گیا۔ رودر دروازے پر پہلے سے کھڑا تھا جیسے انتظار میں ہو۔ تمہیں کیسے معلوم ہوا میں آ رہی ہوں؟ پونم نے سرد آواز میں کہا۔ رودر مسکرایا، لیکن اس کی مسکراہٹ میں خوف نہیں تھا، ایک چیلنج تھا۔ کیونکہ میں وہ ہوں جسے تم جیسی روحیں کھاتی نہیں، آزمانا چاہتی ہیں۔ پونم ایک لمحے کو رک گئی، شاید پہلی بار کسی مرد کی طرف دیکھ کر دلچسپی محسوس کی۔ تو دیکھتے ہیں رودر، تو میری نجات ہے، میں تیری آزمائش۔ اور پھر دروازے بند ہو گئے۔ حویلی کے دروازے بند ہو چکے تھے۔ فضا میں خاموشی تھی لیکن اندر ایک عجیب حرارت محسوس ہو رہی تھی، جیسے لفظوں کے بغیر کوئی گفتگو ہو رہی ہو۔ پونم اور رودر آمنے سامنے بیٹھے تھے، ایک طرف وہ جس کی رگوں میں جلتی روحیں دوڑتی تھیں، اور دوسری طرف وہ جو روحوں کی زبان پڑھ سکتا تھا۔ رودر نے آنکھیں بند کیے کہا، تمیری اندر صرف لانت نہیں، کشش بھی ہے، جو ہر اس مرد کو جلا سکتی ہے جو کمزور ہو۔ پونم آہستہ سے مسکرائی، تو کیا تاو کمزور نہیں؟ رودر نے آنکھیں کھولی، گہرے، سنجیدہ اور مکمل ہوش مند انداز میں چاہتا تو ابھی تمہیں باندھ سکتا تھا، لیکن میں تمہیں آزاد ہوتے دیکھنا چاہتا ہوں۔ پونم کا دل ایک لمحے کو دھڑکنا بھول گیا۔ اتنے برسوں بعد پہلی بار کسی نے اسے بس روح نہیں انسان سمجھا، مگر یہی لمحہ خطرناک تھا۔ کمرے میں موجود دیے بجھنے لگے، اور پونم کے چہرے پر ایک سیاہ سایہ پھیل گیا۔ میرے اندر وہ بھی ہے جو کسی کو خود سے قریب نہیں آنے دیتی، اگر تاو بھی کوشش کرے گا تو ختم ہو جائے گا۔ رودر نے اپنی گردن سے ایک کالا دھاگا کھولا اور آہستہ سے زمین پر رکھا۔ میں ختم ہونے نہیں آیا، میں وہ ہوں جو تم سے آزاد کرے گا۔ پونم کی آنکھوں سے ایک آنسو نکلا، مگر وہ گرم نہ تھا، برف جیسا ٹھنڈا تھا۔ اچانک دونوں کے ارد گرد روشنی کی دیوار الفابرنی لگی، جیسے کسی اور جہان میں دراڑ کھل گئی ہو۔ اور دیوار کے پار پونم نے اپنا پرانا چہرہ دیکھا، وہی لڑکی جو سادہ، نازک اور محبت کے لیے تڑپتی تھی۔ کیا میں دوبارہ وہ بن سکتی ہوں؟ پونم نے سرگوشی کی۔ رودر نے آنکھیں بند کیں اور صرف ایک لفظ کہا، اگر تاو چاہے۔ اور دیوار کے اس طرف سے کسی نے ہاتھ بڑھایا۔ مگر سوال یہ تھا، پونم چاہتی کیا ہے؟ نجات؟ انتقام؟ وہ لمحہ جب پونم نے ہاتھ بڑھایا، سب کچھ روک چکا تھا۔ وقت تھم گیا، روشنی ساکت سائے جامد۔ مگر جیسے ہی اس کے ہاتھ نے دیوار پار کی، ایک زلزلہ سا آیا، نہ زمین پر نہ آسمان پر، بلکہ روحوں کی دنیا میں۔ دیوار کے اس پار جو چہرہ پونم نے دیکھا تھا، وہ صرف اس کا پرانا چہرہ نہ تھا، وہ ایک اور وجود تھا، آدھا وہ دیوی جسے ہزاروں سال پہلے سادھوؤں نے قید کر دیا تھا۔ رودر چونکا، نہیں، یہ صرف پونم کی یاد نہیں، یہ آدھا کی واپسی ہے۔ پونم نے پیچھے موڑ کر رودر کو دیکھا، آنکھیں سیاہ سے نیلے اور نیلے سے سنہری ہو چکی تھیں۔ تم نے مجھے جگایا، اب تم بھی قید رہو گے۔ اچانک پوری حویلی میں پرانے مندر کے گھنٹوں کی آواز گونجی، جیسے کوئی نیند سے جاگ رہا ہو۔ فرش سے قدیم سنسکرت کے نقش ابھرنے لگے، اور روشنی پگھلنے لگی، جیسے سونا لاوا بن کر بہنے لگا ہو۔
رودر نے اپنے ہاتھ سے منتر کی مالا نکالی لیکن پونم کے قدموں تلے زمین شگاف کھا گئی اور وہ نیچے گہرائی میں اترنے لگی۔ لیکن یہ زمین کا پیٹ نہ تھا، یہ آروہوں کی قید تھی جہاں وہ ہزاروں لڑکیاں چیختی تھیں جنہیں سادھوؤں نے قربان کیا تھا۔ آدھا کی واپسی صرف انتقام نہیں، یہ پورے نظام کی تباہی ہے۔ رودر نے آنکھیں بند کر کے خود کو تیار کیا۔ آخری لمحے پونم چیخی، رودر، اگر میں نہ بچی تو کسی لڑکی کی روح بھی آزاد نہیں ہوگی۔ اور پھر اندھیرا اس کی آواز کو نگل گیا۔ تاریکی میں نیچے گرتے ہوئے پونم کو یوں لگا جیسے وہ خود اپنے وجود سے باہر جا رہی ہو۔ چیخیں ماتم اور پرانی زنجیروں کی آوازیں فضا میں گونج رہی تھیں۔ یہ وہی جگہ تھی، روحوں کی قید، جہاں سادھوہے کی ہوس نے سینکڑوں معصوم لڑکیوں کو قید کر رکھا تھا۔ ہر طرف جلی ہوئی لاشوں کی روحیں، بغیر چہروں کے جسم، اور ان کے اندر چھپی ہوئی وہ آدھاد کی آواز۔ میں ان سب کی ماں ہوں، ان سب کی چیخ میری طاقت ہے، اور اب تیرا بدن میرا مندر ہے۔ پونم کی آنکھیں جلنے لگیں، اس کی انگلیوں سے نیلی بجلی نکلنے لگی اور وہ فضا میں معلق ہو گئی۔ تبھی اوپر سے روشنی کی ایک لکیر نیچے گری۔ رودر اپنے ہاتھ میں شیو کا ترشول لیے منتر پڑھتا ہوا نیچے یاترا۔ پونم نے زور سے چیخا، روک، اگر تاؤ مجھے مارے گا تو سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ رودر کی آنکھوں میں آنسو تھے، اگر میں نہ ماروں تو یہ دنیا باقی نہیں رہے گی۔ رودر نے ترشول آگے بڑھایا اور عین اس لمحے آدھا کی طاقت پونم کے جسم سے باہر نکلنے لگی، ایک دیوی جیسا سنہرا سایہ جو چیخ رہا تھا، میں ماں ہوں، میں بدلہ ہوں، میں نجات ہوں۔ پونم نے خود اپنی چھاتی پر ہاتھ رکھا اور رودر کو آنکھوں سے اشارہ کیا، کر دو، ختم کر دو، ابھی۔ رودر نے آنکھیں بند کر کے ترشول اس کے سینے میں پیوست کر دیا۔ ایک زوردار دھماکے کے ساتھ روشنی کا طوفان الفابیرا، تمام روحیں آزاد ہو گئیں اور زمین پر بارش شروع ہو گئی۔ کئی برسوں بعد گاؤں کے اسی کنویں پر ایک لڑکی پانی بھر رہی تھی۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور ایک ہلکی سی سرگوشی سنی، ہم اب آزاد ہیں۔